अस्सलाम वालेकुम जी। एक दफ़ा फिर लंदन से एक खबर आई और उसके बाद मुख्तलिफ जानिब से उस पर तबसरे किए गए। साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ जो अपने बेटे हसन नवाज के दफ्तर में जब से वो यहाँ बरतानिया में मुकीम है, उनकी तमाम तर जो सियासी सरगर्मियाँ हैं वो उसी दफ्तर से जारी रहती हैं। जब हमारी बात हुई मुस्लिम लीग नून के जो अफराद वहाँ पर मौजूद थे, जिनमें साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार, नासिर भट्ट, आबिद शेर अली और जो दीगर अफराद रोज़ाना की बुनियाद पर वहाँ पर मौजूद रहते हैं, जब उनसे इस वाक़े के हवाले से पूछा गया तो उनका ये कहना था कि कुछ दिनों से मुसलसल ऐसी मशकूक सरगर्मियां देखी जा रही हैं दफ्तर के बाहर। कुछ लोग आते हैं, सारा सारा दिन वहां पर खड़े रहते हैं, जिनका कोई बज़ाहिर काम नजर नहीं आता, लेकिन उनका मकसद यही होता है कि हर आने जाने वाले की फोटेजेस बनाई जाएं, जबकि उनका ताल्लुक किसी सहाफ़ती इदारे से भी नहीं है। तो ऐसे अफराद पर काफ़ी दिनों से नज़र रखी जा रही थी। तो ये वाक़या कुछ ऐसा हुआ कि 4 अफराद थे निकाब पोश, जो बाकायदा उस दफ्तर की सीढ़ियां चढ़कर दफ्तर के अंदर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। हसन नवाज जो बेटे हैं मियां नवाज शरीफ के, जब वो दफ्तर से बाहर निकले तो वो उनसे मुखातिब हुए, बाकायदा सीढ़ियां चढ़ के दफ्तर के मरकजी दरवाजे के ऊपर, और उनसे पूछा कि क्या आप हुसैन नवाज हैं। जब उन्होंने बताया हुसैन नवाज नहीं हूं, तो उनको ये कहा गया कि हमारे पास तमाम मालूमात हैं, आप हुसैन नवाज ही हैं, आप अपने वालिद को समझाएं कि वो अपने मामला ठीक कर लें। ये एक किस्म की खुली धमकी थी। उसके बाद जब ये इतला अंदर जाती है, जो वहाँ पे लीगी कारकुनान और जो रहनुमा अंदर बैठे हुए थे मियाँ नवाज शरीफ के दफ्तर में, वो बाहर आते हैं। जब उन अफराद से मुखातिब होते हैं कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, तो उनके पास उसका कोई जवाब नहीं था। इस दौरान जब वो जो दफ्तर का एरिया है उससे बाहर नहीं जा रहे थे, तो नासिर भट्ट ने 999 पे कॉल की। अब ये कहा जा रहा है कि 999 पे कॉल नहीं की गई। कुछ ऐसे अफराद हैं जो इस मामले को मशकूक बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि सबसे पहले पुलिस को कॉल करनी चाहिए थी। हमने भी ये सवाल किया उन लीगी कारकुनान से कि आपने फौरी तौर पर पुलिस को कॉल क्यों नहीं की, तो उनका ये कहना था कि दफ्तर की हदूद के अंदर जो अफराद थे, सबसे पहला मकसद ये था कि उनको वहां से दूर किया जाए, क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ उस वक्त हसन नवाज के दफ्तर के अंदर मौजूद थे। जैसे ही वो लोग बाहर निकले, जब उनसे ये पूछा गया, सवाल जवाब हुए कि आप यहाँ पर क्या करने आए हैं, आपने अपने चेहरे ढांप रखे हैं, तो उनके पास कोई जवाब नहीं था। साथ ही हमें यह भी इत्तला मिली वहां पे कि उन अफराद के साथ एक पाकिस्तानी निजात शख्स भी मौजूद था, जो कि लेफ्ट हैंड साइड पे हाइड पार्क की तरफ रास्ता जाता है, वहां पे वो खड़ा था। और ये जाहिर किया जा रहा है कि तमाम तर हिदायत इन 4 निकाब पोशों को उस शख्स की जानिब से मिल रही थी। इस तमाम सूरत हाल को देखने के बाद जब पुलिस को कॉल की गई, उनसे पूछने के बाद, उनसे सवालात करने के बाद, आप कौन है और यहाँ पर क्या करने आए हैं, कोई जवाब ना मिलने के बाद, तो पुलिस को कॉल करता देखकर वो लोग अपनी गाड़ी में बैठ के वहां से फरार हो गए। ये सूरत हाल थी इस मामले की। क्योंकि हम देखते हैं कि जब भी मियाँ नवाज शरीफ यहाँ पे होते हैं या कोई भी सियासी शख्सियत होती है, तो कुछ मशकूक अफराद नजर आते हैं। कुछ ऐसे मशकूक अफराद भी हैं जिनको हम जानते हैं, जिनकी ये नौकरी है कि तमाम तर सूरत हाल जो भी इन सियासी शख्सियात की मसरूफियात होती हैं उसके हवाले से जो हुकूमत वक्त होती है उसको आगाह करते हैं। हाई कमीशन में उनका बाकायदा तौर पर यही रोल होता है। लेकिन कुछ सहाफ़ी भी हमने देखे यहाँ बरतानिया के अंदर कि जो कि उनकी जानिब से जो कि जिम्मेदारी उनकी है, लेकिन अदा वो कर रहे होते हैं। उनका भी मामला यही होता है कि इन सियासी शख्सियात की तमाम तर सरगर्मियाँ बड़े दिल के साथ उनको पहुंचाई जाएं, हर तरह की फोटेजेस बनाई जाएं, कौन अंदर जा रहा है, कौन बाहर आ रहा है, इस बात का खास ख्याल रखा जाए। तो ये बड़ी अजीब बात है कि इस मामले को बजाय इसके कि तशवीश का इजहार किया जाए कि क्यों निकाब पोश अफराद जो हसन नवाज से मुखातिब हुए कि आप अपने वालिद को समझाएं कि अपने मामला ठीक करें, बजाय इस बात पे तवज्जो देने के कह रहे हैं जी उनके हाथ में फाइल उठाई हुई थी, वो कुछ गाड़ी की रिकवरी का मामला था तो वो हल करने के लिए आए। लेकिन फोटेजेस के अंदर कहीं ऐसा नहीं हुआ। जब उनसे सवाल किया गया कि आप यहाँ पे क्या करने आए, तो उनके पास कोई जवाब नहीं था। हमने देखा कि इससे पहले एहतजाजी मुजाहिरों का मौसम था। जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं, वो मियाँ नवाज शरीफ का घर हो, हसन नवाज का दफ्तर हो, वहाँ पे अक्सर एहतजाजी मुजाहरे करते थे, खा उनकी तादाद 5 हो, 10 अफराद पर मबनी हो या 20 अफराद पर, लेकिन वो मुसलसल रेगुलर बुनियादों पे ये एहतजाजी मुजाहरे किया करते थे। जो नून के कारकुनान वहाँ पे होते थे, जब उनसे हम पूछते थे कि ये क्या मामलात हैं,
یہ روز آئے روز یہاں پہ احتجاجی مظاہرے ہوتے ہیں، آپ بھی پریشان ہوتے ہیں، جو گرد و نواح میں جو رہنے والے لوگ ہیں وہ بھی سخت پریشان تھے۔ تو ان کا جواب تھا کہ ان کی قیادت کی جانب سے ان کو اجازت نہیں ہے ان کو جواب دینے کی، لیکن جیسے ہی قیادت نے ان کو اجازت دی کہ جب مظاہرے ہوں تو وہ بھی ان کے آمنے سامنے آ کر کھڑے ہوں اور اپنی قیادت کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں، تو اس کے بعد جب 10 افراد 20 افراد تحریک انصاف کے آتے تھے تو اس سے برابر یا اس سے بڑھ کے افراد نون کی طرف سے بھی آنا شروع ہو گئے۔ تو یہ احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جو ہے پہلے کم ہوا، پھر کم ہوتے ہوتے اب تقریباً یہاں سے ختم ہو چکا۔ اب یہ جو سلسلہ تھا کہ مشکوک سرگرمیاں، مشکوک افراد کا آنا جانا، یہ کافی دنوں سے رپورٹ کیا جا رہا تھا، لیکن اب جو یہ واقعہ ہو چکا اس کے بعد جس قسم کے تبصرے آ رہے ہیں ان پہ بڑی حیرت ہوتی ہے۔ تو مجھے وہ وقت یاد آتا ہے بیگم کلثوم نواز کی علالت کا کہ کچھ صحافی افراد وہاں پر بھی موجود رہتے تھے جن کا یہ مقصد تھا، ایسے ہمیں بھی کہا جاتا تھا پاکستان سے، بڑی اہم شخصیات یہ کہتی تھی کہ اندر کی خبر نکالیں کہ ہمارے پاس یہ اطلاعات ہیں کہ جب بیگم کلثوم نواز صاحبہ سے ملنے آتی ہے فیملی تو وہ اٹھ کے بیٹھ جاتی ہیں ان کے ساتھ کھانا کھاتی ہیں، ان کے ساتھ گپ شپ لگاتی ہیں، تو یہ ہماری مصدقہ اطلاعات ہیں، اس پہ کام کریں۔ تو اس طرح کی سرگرمیاں ہمیں تو بالکل وہاں پہ نظر نہیں آئی تھیں، لیکن وہ لوگ صبح سے شام تک اسی ایک فکرے کو ٹو کر کے سارا دن یہ کہتے تھے کہ فیملی کے لوگ کیوں نہیں باہر آ کے بتا رہے کہ بیگم کلثوم نواز صاحبہ کی حالت کیسی ہے، ان کی اب کنڈیشن کیا ہے، وینٹیلیٹر اترا ہے یا نہیں اترا، کوئی فیملی کا بندہ جو ہے وہ صحیح اطلاع نہیں دے رہا۔ تو اس معاملے کو بھی مشکوک بنانے کی کوشش کی گئی تھی، اس وقت تک مشکوک بنانے کی کوشش کی گئی جب تک وہ خاتون اس دنیا سے رخصت نہیں ہوگی۔ وہی مائنڈ سیٹ ابھی بھی موجود ہے یہاں پہ، جب بھی اس خاندان کے حوالے سے کوئی خبر آتی ہے تو اس کو نیگیٹو جو زاویہ ہے اس کی طرف موڑنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور کوشش کی جاتی ہے کہ اس کو بھی ایک ڈرامہ بنا کر سامنے پیش کیا جائے۔ ہم نے دیکھا فوٹیجز کے اندر، اگر تو وہ کوئی ایسے افراد تھے کہ جن کا مقصد یہ نہیں تھا، انہوں نے ہوڈی پہن کر مکمل طور پر اپنے چہرے ڈھانپ رکھے تھے، جس طرح حسن نواز سے ان کا مکالمہ ہوا تو اس میں کوئی شک نہیں رہتا کہ وہ کسی اچھی نیت سے وہاں پر گئے تھے۔ اب جتنے منہ اتنی باتیں، ایک محاورہ ہے، آپ کو مختلف جانب سے ایسے افراد بھی اس پر تبصرہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے جن کا بالکل کوئی رول نہیں، جو اس معاملے سے بالکل بے خبر تھے۔ اچانک رات کے ٹائم وہ کیمرہ لے کے بیٹھتے ہیں، اپنے فون پہ ایک ویڈیو بناتے ہیں اور اس کو شیئر کر دیتے ہیں کہ یوں نہیں ہوا یوں ہوا۔ بھائی آپ موقع پہ موجود نہیں تھے، جو افراد وہاں پر تھے ان سے آپ کی گفتگو نہیں ہوئی، پولیس سے آپ نے رابطہ کیا تو پولیس کا یہی کام ہوتا ہے، جب آپ ان سے پوچھتے ہیں کہ ایک واقعہ ہوا ہے تو وہ ایک ہلکا سا ای میل آپ کو کرتے ہیں کہ یہ ریفرنس نمبر ہے جی، ہمیں یہ اطلاع دی گئی تھی، ہم جب موقع واردات پہ پہنچے تو وہ لوگ وہاں سے جا چکے تھے۔ اب پولیس آپ کو اپنی انویسٹیگیشن کی پل پل کی رپورٹ نہیں دیتی صحافی بھائیو، اب جو مرضی ہے کر لو، اتنا ہی ای میل آپ کو آئے گا۔ جب نیشنل کرائم ایجنسی سے ہم رابطہ کرتے ہیں مختلف کیسز میں تو وہاں سے بھی اسی طرح کی ایک مختصر سی اطلاع آپ کو دی جاتی ہے۔ تو بالکل اس طرح ہوا جب ناصر بٹ نے کال کی 999 کو تو ان کی جانب سے کرائم ریفرنس نمبر دے دیا گیا، کیونکہ برطانیہ کے اندر پھر ایسا بھی کہا گیا کہ پولیس فوری طور پر حرکت میں آتی ہے۔ بالکل نہیں آتی پولیس حرکت میں۔ برطانیہ میں فوری طور پر پولیس اس وقت حرکت میں آتی ہے جب آپ کو کسی سے جان کا خطرہ ہو، جان کے خطرے کے ساتھ آپ نے اس شخص کے ہاتھ میں کوئی ہتھیار دیکھا ہو، کوئی نائف دیکھا ہو، کوئی گن دیکھی ہو، جب یہ اطلاع آپ کرتے ہیں پولیس کو تو پولیس فوری طور پر اس پہ ایکشن لیتی ہے۔ لیکن اس طرح کی کوئی رپورٹ نہیں کی گئی تھی کہ ان مشکوک افراد کے پاس کسی قسم کا کوئی ہتھیار تھا۔ یہ کہا گیا کہ انہوں نے دفتر میں گھسنے کی کوشش کی۔ جب پولیس یہاں پر پہنچی دوران ایک کال، جب وہاں پہ 999 پہ کال کی جا رہی تھی، وہ افراد وہاں سے فرار ہو گئے۔ تو یہ ساری چیزیں مشکوک ہیں۔ ان افراد نے بالکل دفتر کے اندر گھسنے کی کوشش کی، اگر نہیں کی تو حسن نواز سے مکالمہ کیوں کیا کہ آپ حسین نواز ہیں، آپ اپنے والد کو سمجھائیں کہ وہ اپنے معاملات ٹھیک کر لیں۔ تو اب آپ کو تبصرے ملیں گے، پاکستان جو اسلام آباد میں لوگ بیٹھے ہیں وہ بھی اس پہ تبصرے دیتے ہوئے نظر آئیں گے کہ جس طرح انہوں نے ان کے پاس کوئی معجزہ ہے حقیقت حال جاننے کا، کیونکہ جب دو افراد بیٹھ کے بات کر رہے ہوتے ہیں تو ایسے افراد بھی پاکستان میں ہیں کہ وہ اس کے اندر کی ایسی اطلاعات دیتے ہیں جیسے وہ ٹیبل کے نیچے موجود تھے۔ تو لہٰذا سنتے جائیں۔ یہ تھی تمام حقیقت حال اس حوالے سے، یہ جو انسیڈنٹ ہوا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ بہت شکریہ۔